अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबा मोहम्मद इल्म व आगही सब के लिए चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आपके इल्म में होगा, कल यानी 13 जून को बिल आखिर इसराइल ने ईरान के ऊपर हमला कर दिया और ईरान ने भी जवाबी कार्रवाई की और यूं दोनों मुल्कों के दरमियान जंग छिड़ चुकी हुई है। बिल आखिर का लफ्ज़ मैंने इसलिए इस्तेमाल किया है क्योंकि पिछले कई महीनों से ये बात आम थी कि इज़राइल ईरान के ऊपर हमला करेगा। इज़राइल ने ईरान के ऊपर हमला क्यों किया है, ये बात समझने के लिए हमें एक नज़रिए को समझना पड़ेगा जिसका नाम है ग्रेटर इज़राइल। तो आएँ इस नज़रिए को समझते हैं, देखते हैं इसकी तारीख़ क्या है और फिर ये भी समझते हैं कि मौजूदा जंग का इस नज़रिए से क्या ताल्लुक़ है। ग्रेटर इज़राइल से मुराद ज़मीन का वो खित्ता है जो सेहोनी चाहते हैं कि उनके कंट्रोल पे आ जाए और उनकी उस पर हुकूमत कायम हो जाए। सेहोनियत और यहूदियत में क्या फ़र्क है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। यहूदियत एक मज़हब है जिसके मानने वालों को यहूदी कहा जाता है। यहूदी अपनी तारीख़ कुछ यूँ बताते हैं कि वो दुनिया के पहले मोहित परस्त हैं और उस वक़्त जबकि पूरी दुनिया बहुत सारे खुदाओं की परस्तिश करती थी, हज़रत इब्राहीम मोहित परस्त बने, यानी एक खुदा के ऊपर ईमान लेकर आए और खुदा का हुक्म बजा लाते हुए उन्होंने इराक का हिस्सा छोड़ दिया और उनसे खुदा ने ये वादा किया कि चूंकि अब आप मोहित परस्त हो चुके हुए हैं, लिहाजा आपको एक ख़ास ज़मीन का हिस्सा दिया जाएगा जहां पर आप और आपकी नस्ल रहेगी और एक खुदा की इबादत करेगी। हज़रत इब्राहीम को जो इलाका दिया गया वो कदीम फ़लस्तीन था और उनकी नस्लें वहाँ पर आबाद हो गईं, मगर AD 70 में रोमियो ने इनको इनके इलाके से निकाल दिया और यूं ये पूरी दुनिया में फैल गए और मुख्तलिफ ममालिक में रहने लगे। इसके बरक्स सेहोनियत एक ऐसा नज़रिया है जिनका मानना ये है कि यहूदी नस्ली और कौमी तौर पर दूसरे लोगों से बरतर हैं। सो नाजरीन, ये फ़र्क याद रखिएगा कि सेहोनियत नज़रिया बर्तरी के ऊपर यकीन रखता है और बर्तरी भी वो जो कौमी है या नस्ली है। एक और अहम बात यह है कि यहूदियत एक कदीम मज़हब है जिसकी तारीख़ कम से कम 3500 साल पुरानी है। इसके बरक्स सेहोनियत एक जदीद नज़रिया है जिसकी तारीख़ ज़्यादा से ज़्यादा 200 साल पुरानी है। तो आएँ ज़रा सेहोनियत की तारीख़ समझते हैं और देखते हैं कि इसका ज़हूर कहाँ हुआ और इसके क्या मकासद थे। नाज़रीन की दिलचस्पी के लिए ये बताती चलूँ कि सेहोनियत का आगाज़ एक ऑस्ट्रियन हंगेरियन जू थियोडोर हर्ट्ज़ल से हुआ था। उन्होंने 1896 में एक पैम्फलेट लिखा जिसका नाम था द जूइश होमलैंड और उसमें उन्होंने ये तकाजा किया था कि पूरी दुनिया में जो ज्यू मुख्तलिफ मकामात पर आबाद हैं उनके लिए कोई मुल्क होना चाहिए। और शुरू में जिस खित्ते पर उन्होंने अपनी नज़र रखी वो युगांडा था और अर्जेंटीना का और मेडागास्कर का भी उन्होंने नाम दिया था। वो इस बात से बखूबी वाकिफ़ थे कि इन तमाम इलाकों में लोग रहते हैं और उनका ये ख्याल था कि उन लोगों को हम पैसे देकर वहाँ से ये इलाका खाली करवा लेंगे, लेकिन ये कि अगर उन लोगों ने ये इलाका खाली ना किया तो हम फिर उनके ख़िलाफ़ कोई जारहाना तरीका भी इख्तियार कर सकते हैं। मगर ये कि फिर वक्त के साथ उन्होंने फ़लस्तीन को अपने लिए पसंद किया और उस इलाके के ऊपर अपनी नज़र रखी। उनकी ज़िंदगी में तो ये ख्वाब पूरा ना हुआ, लेकिन उनकी इंतकाल के बाद जो दूसरे सेहोनी थे उन्होंने बरतानवी हुकूमत पर ये दबाव डाला कि फ़लस्तीन का इलाका जो कि उस वक़्त बरतानवी हुकूमत के तसल्लुत में था वो उनको दिया जाए। और बिल आखिर वर्ल्ड वॉर 1 के बाद यानी पहली जंग अज़ीम के बाद बेल्फोर डिक्लेरेशन में बरतानवी हुकूमत ने इस बात को तस्लीम कर लिया कि फ़लस्तीन के इलाके में यहूदी जाकर आबाद हो सकते हैं। फ़लस्तीन के मुकामी बाशिंदे जो कि अरब्स थे और उन अरब्स में मुसलमान अरब्स, क्रिश्चियन अरब्स और जू अरब्स तीनों शामिल थे, उन्होंने पुरज़ोर एहतजाज किया और बरतानवी
حکومت کے خلاف اپرائزنگز بھی کیں، یعنی یہ کہ ان کے خلاف کھڑے بھی ہو گئے، اور 1936 سے لے کر 1939 کی جو اپرائزنگ ہے وہ تو بہت ہی شدید قسم کا ری ایکشن تھا، اور برطانوی حکومت کو اس اپرائزنگ کے نتیجے میں اپنی پالیسیز کو دوبارہ ری اسیس کرنا پڑا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد برطانوی حکومت نے یہ معاملہ یونائٹڈ نیشنز میں پیش کیا، اور پھر بالآخر امریکہ کی حمایت کے بعد 14 مئی 1948 کو اسٹیٹ آف اسرائیل وجود میں آیا۔ اسرائیل کے بننے کے فوراً بعد پڑوسی عرب کنٹریوں نے اسرائیل کے ساتھ جنگ کی، لیکن اس جنگ میں ان کو شکست ہوئی، اور پھر اس طریقے سے اسرائیل اس ایریا پر پورا قابض ہو گیا اور آج تک قابض ہے۔ اسرائیل کے بننے کے بعد تقریباً 8 لاکھ مقامی فلسطینی یا تو وہاں سے نکال دیے گئے یا ان کو ہجرت کرنے پر مجبور کر دیا گیا، اور یہ واقعہ فلسطین کی تاریخ میں نقبہ کے نام سے جانا جاتا ہے، جس کی اردو بنتی ہے قیامت۔ اسرائیل کے قیام سے لے کر اب تک زیادہ تر بین الاقوامی ممالک اسرائیل کا ہی ساتھ دیتے رہے ہیں، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے وہ انگلینڈ ہو، چاہے وہ کچھ یورپ کے ممالک ہوں، بلکہ بہت سارے مسلمان ممالک بھی جیسے کہ سعودی عرب اور ایجپٹ نے ہمیشہ اسرائیل کا ساتھ ہی دیا ہے، اور فلسطین کے حق میں ہمیشہ عام لوگوں نے ہی آواز اٹھائی ہے۔ یہ عام لوگ پوری دنیا میں بستے ہیں، اور ہر مذہب، ہر رنگ، ہر نسل اور ہر فرقے سے ان کا تعلق ہے۔ اس میں مسلمان بھی ہیں، اس میں ہمارے کرسچن بہن بھائی بھی ہیں، اس میں ہمارے وہ یہودی بہن بھائی بھی ہیں جو یہودی تو ہیں مگر صہیونیت پر یقین نہیں رکھتے۔ اس کے علاوہ ہمارے بدھسٹ بہن بھائی، ہمارے ہندو بہن بھائی، اور ہمارے وہ بہن بھائی بھی جو کسی مذہب پر یقین نہیں رکھتے، انہوں نے بھی فلسطین کے حق میں آواز اٹھائی ہے۔ ناظرین، یہ تھی صہیونیت کی ایک مختصر سی تاریخ۔ یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ ہر یہودی صہیونی نہیں ہے، اس کے برعکس ہر صہیونی یہودی مذہب سے تعلق رکھتا یا رکھتی ہے۔ اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ کس طرح 1948 میں اسٹیٹ آف اسرائیل وجود میں آیا، لیکن یہ کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوتی۔ صہیونیت کا یہ ماننا ہے کہ یہ علاقہ جو ان کو 1948 میں دیا گیا تھا یہ ناکافی ہے، اور گریٹر اسرائیل یا عظیم تر اسرائیل میں وہ علاقے بھی شامل ہونے چاہیے جو ان کے پاس موجود نہیں ہیں۔ گریٹر اسرائیل کے اس خواب کو پورا کرنے کے لیے اسرائیل نے 1967 میں غازہ اسٹرپ اور اس کے بعد پھر سینائی پیننسلا، ویسٹ بینک اور گولان ہائٹس کے اوپر قبضہ کر لیا، اور اب وہ باقی حصوں کے اوپر بھی قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ اسرائیل کے مطابق ایجپٹ یعنی دریائے نیل کا علاقہ اور عراق، ٹرکی اور سیریا بھی وہ علاقے ہیں جن کو گریٹر اسرائیل کے اندر شامل ہونا چاہیے۔ ناظرین، جب ہمیں گریٹر اسرائیل کا نظریہ سمجھ میں آتا ہے تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اسرائیل نے یہ جارحانہ پالیسی کیوں اپنائی ہوئی ہے۔ ناظرین، یہ تو ہو گئے اسرائیل کے جارحانہ عزائم۔ اب سوال یہ بنتا ہے کہ امریکہ اسرائیل کا ساتھ کیوں دے رہا ہے؟ پچھلی چند دہائیوں سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کے جارحانہ عزائم ممکن نہیں تھے جب تک امریکہ اسرائیل کا ساتھ نہ دیتا، اخلاقی طور پر بھی اور ویپنز پرووائڈ کرنے کے طور پر بھی۔ تو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کیوں یہ کر رہا ہے۔ اس میں بھی مختلف آراء ہو سکتی ہیں، لیکن میں آپ کے ساتھ ایک کانسیپٹ شیئر کرنا چاہتی ہوں جس کو ہم کرسچن زائونزم کہتے ہیں، یعنی وہ صہیونیت جو عیسائیت میں موجود ہے۔ اس کے بارے میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ اگلی دفعہ بات کروں گی۔ اگر آپ کو یہ پریزنٹیشن پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، اور جہاں بھی رہیں اپنا بھی خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں۔